अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। अच्छा जी, खबरें बहुत हैं। आज किसी वक्त भी जो है वो इमरान ख़ान का जो तोशा खाना 2 वाला केस है उस हवाले से कोई ख़बर आ सकती है। अभी तक हमने रब्ता किया है तो कोई ख़बर नहीं आ रही कि केस एडजर्न हो गया है, फ़ैसला हो गया है, होने वाला है, क्या है वो अभी कोई ख़बर आएगी तो आपको हम इंशाल्लाह बताएंगे। अगर उसके ऊपर आज जज भी हुए और वकील भी हुए तो आज ये फ़ैसला आ सकता है, तोशा खाना 2 वाला फ़ैसला। ठीक है, तो आप हमारे साथ जुड़े रहें, इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे कि तोशा खाना 2 का फ़ैसला आज आ रहा है और इसमें कितनी सज़ा हो रही है। ठीक है जी, इसकी डिटेल जो ही हमें पता चलेगी हम आपको बताएंगे। अभी इसकी कोई डिटेल नहीं है। आ गए हैं सर जी, आज़ाद कश्मीर में सर जी मसला बहुत गड़बड़ हो गया। इनको हम कह रहे थे कि हालात ठीक नहीं है, आप अपनी झूठी वीडियो ना दिखाएं कि जनाब दुकानें 10 बंद हैं और 15 खुली हुई हैं और 15 बंद हैं और 10 खुली हुई हैं। ये ओछे हथकंडे होते हैं। जब पूरी आवाम निकल आई है तो आपको उनसे मुज़ाकरात करने पड़ेंगे। आज गई है ना कमेटी राजा परवेज़ अशरफ की क़यादत में, जो पीपल्स पार्टी के हैं, उसमें जनाब राना सनाउल्लाह है, उसमें आसन इकबाल साहब हैं, सारे वज़ीर आज़म से भी उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि जनाब साढ़े नाल गल बात करो। तो हम भी यही कह रहे थे कि इनकी बात सुनो, इनकी बात पे अमल करो कि ये क्या कह रहे हैं। ठीक है ना, ये सारा उनके वो कह रहे थे। तो ये अच्छा, अल्लाह करे कोई हाल निकल आए। कश्मीर का बड़ा हिसास मामला है, इसके ऊपर आप ना जाएं और इसके हवाले से आप जो है वो हमारे साथ राब्ते में रहेंगे, आपको बताएंगे। कश्मीर में कोई सत्य खैरा नहीं है कि कश्मीर के लोग अपने मुतालबे मनवा रहे हैं कि हमारी बिजली सस्ती करो, हमारे बिल करो, हमारी सारी महंगाई के ख़िलाफ़ ही बेसिकली वो सारे कुछ कर रहे हैं। और तो उनको सारे हकूक़ हासिल हैं, हमने उनको पूरे मुल्क का दर्जा दिया हुआ है। उनका अपना जनाब अली सुप्रीम कोर्ट है, उनका अपना वज़ीर आज़म है, उनका अपना सदर है, सारा कुछ है ना। लेकिन फिर भी उनके साथ आप जो है ना मुज़ाकरात करें। टीम अच्छी बनाई है मुज़ाकरात की, राजा परवेज़ अशरफ साहब भी अच्छे बंदे हैं। ठीक है, ये वाली एक ख़बर है। लो जी, अगली ख़बर सर जी, पूरी दुनिया इस वक्त परेशान है इसराइल की वजह से। जो फ़लस्तीन के जो इमदादी सामान को रोका गया है ना, पूरी दुनिया में हंगामे हो रहे हैं। पूरी दुनिया में लोग निकल आए हैं कि ये कैसा मुल्क है जो खुद तो नहीं इमदाद दे रहा, दूसरों को इमदाद करने ही नहीं दे रहा और लोग भूख से मर रहे हैं। ये वैसे दुनिया की पहली मिसाल है, मैं आपको ये बताऊं, ये दुनिया की पहली मिसाल है। इसके ऊपर हम बहुत कुछ बोलना चाहते हैं लेकिन हम बोलने से वो ये हो रहा है, चूँकि आजकल मुआहदा हो रहा है तो हम नहीं चाहते कि मुआहदे के ऊपर हो। लेकिन इसमें हमारे सेनेटर मुश्ताक साहब के और पाकिस्तानी वफद है, पूरा वफद है, उसकी क़यादत सेनेटर मुश्ताक कर रहे हैं। और इसी तरह 44 ममालिक, थोड़े नहीं है, खुद को शर्म आनी चाहिए। 44 ममालिक में इस वक्त एहतजाज हो रहा है कि जनाब उन तक हमारी इमदाद तो पहुँचने दें। ये कहाँ का असूल है कि आप जनाब न कहते जी डाडा मार दे ते रोन भी नहीं देता है। मिसाल है ना कि जड़ा डाडा बंदा होता है ना, वो मार दे तो फिर रोन भी नहीं देता, या डाडे बंदे का 7 20 का 100 होता है, या 6 20 का 100 होता है। ये मुहावरे आपने सुने हुए हैं ना, ये उनके लिए है जी। तो उनके लिए हम दुआ गो हैं। उनका जो समूद फ्लोटेला है वो खैर खैरियत से, उसकी कोई ख़बर नहीं आ रही। मोबाइल बंद हो गए हैं और वो सहाफ़ियों को रोक दिया गया है और चीज़ों पे कब्ज़ा कर लिया गया है और हर जहाज़ में जो है ना वो इसराइली वहाँ घुस गए हैं। अब देखें आगे उनका क्या होता है जी। ठीक है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। लो जी, अगली ख़बर धमाकेदार। मरीम नवाज़ को कहा गया कि जनाब जो आपने सख्त बयान दिए ना उसके ऊपर माफ़ी मांगे। मरीम नवाज़ ने कहा जी नहीं, नहीं हो सकता कि मरीम नवाज़ माफ़ी मांगे। अगर मरीम नवाज़ पंजाब की बात नहीं करेगी तो कौन करेगा? हम सही बात भी नहीं कर सकते, हम कोई ब्लैक मेलिंग में नहीं आएंगे और मरीम नवाज़ कोई माफ़ी नहीं मांगी। आज वो लाहौर में ख़िताब कर रही थी
ظاہر ہے ان کے خطاب روز ہوتے ہیں کیونکہ روز ان کے پروگرام چل رہے ہوتے ہیں، روز ان کے بڑی بڑی سکیمیں چل رہی ہوتی ہیں جو انہوں نے انٹروڈیوس کروائی ہیں۔ 70 سے زیادہ بڑی سکیمیں، چھوٹی تو روز ہی ہوتی ہیں نا، 70 سے زیادہ بڑی سکیمیں جو ہے انہوں نے وہ کر دی ہیں۔ انہوں نے کہا جی میں نہ صرف معافی نہیں مانگوں گی بلکہ جو انہوں نے باتیں کی ہیں ان کا جواب بھی ٹکا کے دوں گی، میں ان کا جواب میں نہیں دینا ہے، پنجاب کا جو مقدمہ ہے وہ میں نہیں لڑنا ہے۔ کبھی یہ نہروں کے مسئلے پہ آ جاتے ہیں، ڈیسوں سندھ نے ڈیسوں، انہوں نے سندھ میں کیا کیا ہے؟ کل وہ کہہ رہا تھا ان کا ایک وہ جو ان قمر صاحب ہیں اور شرجیل میمن کہ آئیں جی سندھ میں ہماری سڑکیں آئیں، اور ہمارے پاس ویڈیوز ہیں، آپ نے جو سندھ میں سڑکیں بنائی ہوئی ہیں نا ساری دنیا کو پتہ ہے، چاروں صوبوں میں اگر سب سے کم کوئی ترقی ہوئی ہے تو وہ سندھ میں ہوئی ہے، لیکن وہاں چونکہ بھٹو زندہ ہے اس لیے سندھی جو ہے وہ خاموشی سے ووٹ آپ کو دے دیتے ہیں۔ جب سے بھٹو آیا ہے تب سے وہاں پہ حکومت ہوئی ہے، 30-35 سال ہو گئے ہیں آپ کو، تو وہاں پہ لوگوں کی کیا قسمت بدلی ہے؟ آپ وہی کارڈ استعمال کرتے ہیں، بھٹو کارڈ، اور اب تو بلاول کو بھی آپ نے، وہ بلاول زرداری ہے اور آپ نے اس کو بھٹو کا نام دیا ہوا ہے کیش کارڈ کروانے کے لیے۔ یہ ساری بلیک میلنگ بند کریں، آپ بند کریں یہ ساری بلیک میلنگ، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ نواز صاحبہ نے نہ صرف یہ کہ یہ کہا ہے کہ میں معافی نہیں مانگوں گی بلکہ 9 مئی والوں کی بھی کلاس لی ہے۔ ان کے 9 مئی میں یہ عمران خان نے بچوں کو کہا تھا کہ حملہ کرو، اور اپنے بچے، وہ بچے آج جیل میں ہیں جن کو عمران نے کہا حملہ کرو، اور اپنے بچے لندن میں بیٹھے ہیں، ان کی تینوں بچے، بیٹی بھی اور 2 بیٹے بھی۔ میں نے تو کہا تھا کہ وہ بیٹی کو نہیں مانتا اور بیٹے اس کے باپ کو نہیں مانتے، حساب برابر ہے سر، حساب برابر ہے بالکل۔ اور ایک مجھے بڑی حیران کن خبر یہ ملی ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی والوں نے 1.5 مہینہ پہلے قائمہ کمیٹیوں سے استعفے دیے ہیں، وہ ایاز صادق کہتا ہے کہ میں نے منظور ہی نہیں کرنے۔ کیوں بھائی؟ کیوں ان کو لاڈلا بنا کے رکھا ہوا ہے یار؟ اس کی سمجھ کسی کو نہیں آئے گی کہ انہوں نے پیچھے کون ہے۔ استعفے منظور نہیں کرنے، عمران خان کو دیسی مرغیاں چرگے کھلانے ہیں، پھر جناب علی عمران خان کو وہ اسے کیا کہتے ہیں اڈیالہ سے منتقل نہیں کرنا۔ یہ کیا ہے؟ مجھے اس فلسفے کی سمجھ نہیں آ رہی اور آپ کو بھی سمجھ نہیں آ رہی، ٹھیک ہے؟ اس لیے آپ ہمارے ساتھ گروپ انشورنس میں رابطے کے لیے تیار رہیں، اور آپ جناب علی ہمارے جو قانونی مشاورت ہے وہ ہمارے ساتھ کرنے کے لیے 030047257552 منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اور ریٹائر ملازمین بھی حوصلے میں رہیں، انشاءاللہ ان کا بل قومی اسمبلی سے منظور ہو گیا ہے گروپ انشورنس کا، تو جو ہی یہ سینٹ سے منظور ہوگا آپ کو سب سے پہلے خبر ہم ہی دیں گے۔ میں نے ہی آپ کو پتہ ہے کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے یہ آرڈر کروایا تھا کہ بل منظور کیا جائے۔ یہ کریڈٹ انشاءاللہ تعالیٰ قانونی ٹی وی کو اور ہمیں جاتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ لاہور سے کوئی وکیل نہیں گئے تھے، جو 6-7 وکیل تھے اور ہڑتالیں چل رہی تھی اور میں وہاں پہ پہنچا تھا، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کے ساتھ جناب رابطے میں ہیں، آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں، اور ہمارے ساتھ جن لوگوں نے کیس نہیں کیا وہ لازمی شامل ہو جائیں، ورنہ وہ پچھتائیں گے لازمی۔ فاضل صاحب سارے چھوٹے بھائی انہوں واسطے گفٹ بڑا پیارا سی لے کے آیا، ٹھیک ہے سر؟ لندن لندن کا گفٹ ہے سر، اپنے پیارے بھائی سابقہ صدر ہائی کورٹ بار منور اقبال کو جی انہوں نے ہمیشہ ہم سب عوان صاحب کا سارے پیار ہے، اور جہاں انگلینڈ جانے تو آتے کوئی نہ کوئی گفٹ لے کے آتے ہیں۔ انہوں کی بڑی مہربانی، اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے۔ یہ میں تو دعا منگنا کہ ہر مہینے جان کے جس ویلے اور ساتھ گفٹ لگے۔ تھینک یو۔